वल्लज़ीना यबीतूना लिरब्बिहिम सुज्जदन व क़ियामा, और मेरे बंदे वो हैं जो रातों में अपने रब के लिए सजदे करते हैं और क़याम करते हैं। तो जनाब वैसे अब तो खैर ये काम मुश्किल हो गया आम लोगों के लिए, तो कम अज़ कम इतना ही कर ले, ईशा की नमाज जमात से पढ़ ले। अल्लाह के महबूब ने कितनी आसानी फरमा दी, जो ईशा की नमाज जमात से पढ़ ले और जो फजर की नमाज जमात से पढ़ ले, पूरी रात नमाज पढ़ने का सवाब मिल जाएगा। यही आदमी कर ले। तो फरमाया मेरे बंदे ये हैं जो क़याम करते हैं, वल्लज़ीना यक़ूलूना रब्बना स्रिफ़ अन्ना अज़ाब जहन्नम, और जो ये कहते हैं हमारे रब हमसे जहन्नम के अजाब को फेर दे, कि जहन्नम का अजाब हमसे फेर दे। इन्ना अज़ाबहा काना गरामा, बेशक इस तेरी जहन्नम का अजाब ऐसा है कि जो चिमट जाता है तो छोड़ता नहीं है। आग तो आग है ना, दुनिया में किसी को पकड़ ले तो फिर क्या होता है, और जहन्नम की आग अलमान। फरमाया इन्नहा सात मुस्तक़र्रुन व मुकामा, ऐ रब ये तेरी जहन्नम और ये आग ये बहुत ही बुरा ठिकाना है, ये जाए करार भी बहुत बुरी है और रहने की जगह भी बहुत बुरी है। अल्लाह अल्लाह। जब हदीस में आया, इमाम इब्न कसीर ने, अल्लामा इब्न कसीर ने इस मकाम पर एक हदीस बयान की कि 1000 साल तक जब जहन्नमी अल्लाह को पुकारते रहेंगे, या हन्नान हो या मन्नान, या हन्नान हो या मन्नान, बस 1000 साल चीखते रहेंगे, चिल्लाते रहेंगे। एक शख्स के बारे में फरमाया, अल्लाह ताला फरमाएगा जिब्रील से, जिब्रील जाओ और जहन्नम में जाके देखो कि इनका क्या हाल है। 1000 साल गुजर चुके होंगे। जिब्रील जब देखेंगे जाकर तो उनके सर झुके हुए होंगे और वो चीख रहे होंगे, चिल्ला रहे होंगे और अल्लाह से दुआइयाँ दे रहे होंगे अल्लाह को और पुकार रहे होंगे। तो जिब्रील देखकर वापस आएंगे और अर्ज़ करेंगे बारे इलाहा, ये जहन्नम में तेरे बंदे बस चीख रहे हैं, चिल्ला रहे हैं और आवाज़ें निकल आ रही हैं और बहुत सख्त तकलीफ़ में और अजाब में हैं। अल्लाह फरमाएगा फलां जगह पे फलां गोशे में एक शख्स है, उसको ले आओ, उसको ले आओ। कौन होगा अल्लाह ही जाने। जिब्रील जाएंगे और वहाँ से उस बंदे को उठाएंगे और लेकर आ जाएंगे और ला के अल्लाह के हुजूर में पेश कर देंगे। अल्लाह ताला उससे फरमाएगा, ऐ मेरे बंदे तूने मेरी जहन्नम को कैसा देखा? वो कहेगा बारे इलाहा तेरी जहन्नम बहुत सख्त है, तेरा अजाब बहुत सख्त है, हमें बड़ी तकलीफ पहुंची है। जब वो जहन्नम की हकीकत को बता देगा, बयान कर देगा, तो अल्लाह ताला फरमाएगा फरिश्तों से इसको दोबारा इसकी जगह पे पहुंचा दो। वो कहेगा बारे इलाहा, ए अल्लाह तेरी ज़ात ऐसी नहीं है कि एक दफ़ा किसी को बाहर निकाल दे तो फिर दोबारा वहाँ पहुँचा। तू रहमान और रहीम है, मालिक हमें बड़ी तकलीफ़ पहुँची है, अब माफ़ कर दे, तुझे तेरी रहमत का वास्ता। अल्लाह की रहमत को जोश आएगा, फरमाया फरिश्तों जाओ इसको मेरी जन्नत में ले जाओ, उसको जन्नत में भेज दिया जाएगा। तो ये मंजर है, किसके साथ क्या होगा कुछ नहीं पता। और ये सब, ये जो बात है 1000 साल के बाद या लाख साल के बाद बचने की, ये भी ईमान की सलामती के बाद है। उसका ईमान सलामत था, लेकिन खुदा न खास्ता किसी का ईमान या तबाह हो गया तो फिर तो लाखों करोड़ों साल भी कुछ नहीं है, हमेशा का अजाब है। ईमान बच गया और चला गया साथ, तो फिर तो कभी ना कभी बख्शिश, अल्लाह ही जाने, पहले हो जाए बाद में हो जाए। अगर अच्छे अमाल किए हैं साथ, ये वाला किरदार है, तो फिर तो इंशाल्लाह जहन्नम का मुंह भी देखना नसीब नहीं होगा, उसकी रहमत से सीधे जन्नत में। बिल्कुल सारे कागजात मुकम्मल होंगे, पासपोर्ट भी होगा, वीज़ा भी लगा हुआ होगा, बिल्कुल आप सीधे जन्नत में। अगर ये सब कुछ पूरा हुआ और इसमें कुछ कमी है तो फिर फरमाया फिर अल्लाह अपनी मर्जी मंशा से जिसको जब चाहेगा निकालेगा। और एक शख्स को सबसे आखिर में जब वो निकालेगा, सबसे आखिरी पता नहीं कौन होगा, उसका जिक्र हुजूर ने कई जगह बयान फरमाया। जब वो आखिर में आएगा तो अल्लाह ताला उसके नामा अमाल को खुलवाएगा और फरिश्तों से फरमाएगा कि इसके अमाल नामे में जो छोटे छोटे गुनाह हैं वो इसके सामने बयान करो।
فرشتے چھوٹے چھوٹے گناہ جو ہیں وہ بیان کرنا شروع کریں گے اور اس کو بتانا شروع کریں گے، اور وہ کہے گا کہ ہاں ہاں مجھ سے ہوا ہے، یہ سب مجھ سے ہو چکا۔ اور اب وہ ڈرے گا کہ یہ تو چھوٹے چھوٹے معاملات ابھی ڈسکلوز ہو رہے ہیں، آگے بڑے بڑے معاملات جب کھلیں گے تو میرا کیا بنے گا؟ اللہ کے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ اب چھوٹے چھوٹے سارے کاموں کا جب وہ اعتراف کر چکے گا تو اللہ تعالیٰ کی طرف سے حکم آئے گا، اے میرے فرشتوں، اس کے یہ سارے جو کام ہیں ان کو نیکی سے بدل دو۔ اب وقت پورا ہو گیا نا اس کی بخشش کا، اب خدا کی رحمت آ گئی تھامنے کے لیے، اس کے سارے چھوٹے اعمال کو نیکیوں سے بدل دو تاکہ اس کو پھر ہم اس کے بدلے میں اجر دیں۔ حدیث میں آیا جیسے ہی وہ یہ سنے گا کہ میرے سارے چھوٹے چھوٹے اعمال نیکیوں سے بدلے جا رہے ہیں تو فوراً کہے گا یا اللہ یہ تو کم ہے، میں نے تو اور بھی کیے تھے وہ سارے کہاں ہیں جو میں نے اور کر رکھے؟ ابھی تک تو ڈرا ہوا تھا کہ پردہ نہ کھلے، اب جب دیکھے گا کہ اللہ کی رحمت جوش پہ آئی، یا اللہ وہ اور بھی تھے، تو حضور کو ایسی ہنسی آئی، صحابہ کرام فرماتے ہیں حضور یہ بات بیان کر کے اس طرح ہنسے کہ یہ سائڈ کے دندان مبارک نظر آتے تھے، حضور کے داڑھ مبارک تک نظر آتی تھی، اس طرح آپ ہنسے اس بات پر، بات ہی ایسی ہے۔ تو پھر اللہ تعالیٰ فرمائے گا ہاں اس کے بڑے بڑے جو معاملات وہ بھی نکالو، تو ان کو بھی اللہ تعالیٰ نیکیوں سے بدل کے اسے جنت میں بھیج دے، مگر پتہ نہیں کون ہوگا، کیا پتہ کون ہوگا۔ اور وہی میں نے کہا کہ جو ایمان سلامت لے گیا۔ ہاں البتہ ایک چیز، یہ تو اسپیشل کیس ہے نا، کچھ یہ تو ایک ایک دو اس طرح کے کیس ہیں۔ اب قرآن نے آپ سب کے لیے کیا کہا ہے، آئیے وہ سنیے۔ اللہ تعالیٰ آگے فرماتا ہے، اب میں پہلے وہی پڑھ دوں آخر میں جو آ رہا ہے، فرمایا کہ الا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا، کہ مگر جس نے توبہ کر لی اور جو ایمان لایا اور جس نے نیک کام کیے، چاہے اس کی سابقہ زندگی میں کتنے ہی گناہ ہو چکے، فرمایا فَأُولَٰئِكَ يُبَدِّلُ اللَّهُ سَيِّئَاتِهِمْ حَسَنَاتٍ، اس کی جتنی برائیاں اللہ تعالیٰ سب نیکیوں میں بدل دے گا۔ یہ دیکھیں، یہ ہے اس کا عام قانون سب کے لیے، کہ جس نے توبہ کر لی اور اس نے یہ تہیہ کیا کہ اب میں اس راستے پہ نہیں چلوں گا، اے مالک اب میں تجھے تیرے حبیب کو راضی کرنا چاہتا ہوں، تو جس نے یہ زندگی کے اپنے ٹریک کو تبدیل کر لیا، اللہ فرماتا ہے پھر وہ بے فکر ہو جائے کہ پچھلے ٹریک پہ جو کچھ ہو چکا ہے میں اسے نہ صرف یہ کہ مٹا دوں گا بلکہ ان سب کو نیکیوں سے بدل کے اسے اجر و ثواب بھی دے دوں گا۔ ہے کوئی ایسا کریم؟ سبحان اللہ، اس کی شان دیکھو کہ جو جرائم تھے اور جو گناہ تھے ان کو بھی نیکیوں سے بدل دیتا۔ توبہ اسے اتنی پسند ہے۔ ہمارا فیصلہ، ہمارا ارادہ کہ جب انسان یہ سوچتا ہے کہ میں یہ کام کروں گا اور اب میں اس طرح چلوں گا، تو اللہ اس فیصلے پہ اتنا خوش ہوتا ہے کہ وہ اس کے سارے سابقہ جرائم کو نیکیوں سے بدل دیتا ہے۔